बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बिस्तर पर दो भाइयों को और दो बहनों को सोने से क्यों मना फरमाया। आज की इस वीडियो में हम इस पर तफसील से बात करेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बिस्तर पर दो बहनों और दो भाइयों को सोने से क्यों मना फरमाया है, और इसके साथ साथ ये सोने के आदाब बयान करेंगे। आपसे गुजारिश है कि मेरी इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मुहतरम नाजरीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर पहलू में हमारी रहनुमाई फरमाई है और एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया है। इंसानी ज़िंदगी के तमाम मराहल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई फरमाई है, यहाँ तक कि नींद की हालत को भी फरामोश नहीं किया। वो नींद जिसमें इंसान तकरीबन अपनी एक तिहाई ज़िंदगी गुजार देता है। इस्लाम में इसके बहुत से आदाब हैं और सुनतें ज़िक्र फरमाई हैं। जो शख्स इन पर अमल करेगा इसे सुकून और इत्मीनान की नींद नसीब होगी, परेशानी, बेचैनी और बेख्वाबी से निजात मिलेगी। सोने के आदाब में से एक अदब ये है कि जल्द से जल्द सोया जाए और बग़ैर किसी ज़रूरत के जागने से परहेज़ किया जाए। एक रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इशा की नमाज के बाद गुफ्तगू करने को नापसंद करते थे। सोने का दूसरा अदब, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दाएं करवट पर सोया करते थे, और इसका हुक्म भी इरशाद फरमाया कि हज़रत अबरा बिन असद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं करवट पर लेटा करते थे, और हज़रत अबरा बिन अज़ल को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाएं करवट लेटने का हुक्म दिया। दाएं करवट पर लेटने ही अफजल है, ख्वाह किबले की तरफ मुंह हो जाए या पीठ, या किबला दाएं हो या बाएं हो, दाएं करवट पर ही लेटना चाहिए, क्योंकि इसका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इरशाद फरमाया है। तीसरा अदब यह है कि इंसान लेटते वक्त दाएं हाथ को बाएं रुखसार के नीचे रख ले। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स अपने बिस्तर पर जाए तो सबसे पहले अपना बिस्तर झाड़ ले, इसलिए कि वो नहीं जानता कि क्या चीज़ इसके पीछे इसमें दाखिल हो गई है। सोने से पहले हाथ या मुंह में गोश्त या चर्बी वगैरह का असर या महक हो तो इसे धो लेना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के हाथ में गोश्त या चर्बी की महक या इसका असर मौजूद हो और वो शख्स इसे धोए बगैर सो गया, फिर इसे कोई भी मुसीबत पहुंचने तो वो अपने आप को मलामत करें। सोने के आदाब में एक अदब यह है कि सोने से कबल खाने पीने के बर्तनों को ढांपना चाहिए। सोने से कबल खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह पढ़कर ढांप दे। अगर कोई चीज़ ना मिले तो कम अज़ कम एक लकड़ी ही सही, इसलिए कि शैतान बंद दरवाज़ों को और ढके हुए बर्तनों को नहीं खोलता। और अदब ये है कि सोने से पहले आग और चिराग को बुझा दें। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात में जब तुम सोना जाओ तो चिराग बुझा दो और दरवाजे बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोते वक्त अपने घरों में आग को जलते हुए मत छोड़ो। एक और रवायत में है कि चिराग बुझा दो, क्योंकि बाज़ औक़ात चूहा चिराग की बत्ती को भड़का कर घर वालों को जला डालता है। सोने का दाम में से है कि ऐसी छत पर सोने से मना फरमाया गया है जिसके अतराफ कोई और मौजूद ना हो जो गिरने से रोक सके। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऐसी छत पर सोए जिसके अतराफ कोई आड़ मौजूद ना हो और वो ऊपर से गिरकर अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठे या फिर इसे कोई नुकसान पहुँचे तो अल्लाह तबारक व ताला की जिम्मेदारी से बुरी है। नाजरीन अकराम, अब हम अपने मौजू की जानब आते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो भाई या दो बहनों को एक ही बिस्तर पर सोने से क्यों मना फरमाया। नाज़रीन अकराम, इस्लाम नहायत ही साफ़ सुथरा और पकीज़ा दीन है। इसके अहकामात इंतहाई
عمدہ تقوی، خوف بارک تعالیٰ اور پاکیزگی پر مبنی ہے۔ اسلام جہاں زہری گندگی سے بچانے کی تلقین کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس سے ایسے انتظامات مسلم معاشرے کو دیتا ہے کہ جس سے ہر فرد کی روحانی تربیت بھی ہوتی ہے۔ اسلام نے والدین کے لیے جہاں انہیں خود گناہ کے کاموں سے بچنے کی تلقین کی ہے، وہاں پر ان کے بچوں کے لیے بھی احکام صادر فرمائے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دیں، اور جب 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے پر ماریں اور ان کے بستروں کو الگ کر دیں۔ جب وہ 10 سال کے ہو جائیں، علامہ محمود محمد رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد کی شرح میں لکھتے ہیں کہ ان کے بستر جدا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سونے کی جگہ الگ الگ بناؤ۔ اس لیے جب وہ 10 سال کو پہنچتے ہیں تو ان کی بلوغت کی عمر جو ہے وہ قریب آ جاتی ہے اور شہوت زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے فساد سے بچنے کے لیے اور ان کی شہوت جو ہے ایک دوسرے پر حاوی ہونے کے لیے ان کو الگ، بچوں کے درمیان الگ الگ سونے کے لیے جگہ کی تفریق کا حکم دیا گیا ہے، اگرچہ وہ بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ کئی سال پہلے کی باتیں، آج کے ترقی یافتہ دور میں میڈیکل سائنس اور جنسیات کے ماہرین نہ صرف اس کو تسلیم کرتے ہیں بلکہ اس میں زور دیتے ہیں کہ اس کے فوائد گنواتے ہیں اور اس پر لاپرواہی برتنے پر برا انجام سے ڈراتے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک کتاب کا نام ہے کہ اپنے بچوں کو جنسیات سے آگاہ رکھو، جس کو انجمن معائنہ اطفال امریکہ نے تیار کیا ہے۔ ضروری ہے کہ بچوں کو ایک بستر پر نہ سونے دیا جائے، اور بہتر تو یہ ہے کہ انہیں ایک کمرے بھی نہ لایا جائے، کیونکہ جو بچے متواتر ایک کمرے میں سوتے ہیں ان میں جسمانی جو ملان ہے کا مرض رونما ہوتا ہے، اور رفتہ رفتہ یہ بچے جنسی کھیل کھیلنے لگتے ہیں۔ سونے کے کمرے میں ماں باپ کے ساتھ بچوں کا سونا بھی کسی صورت حکمت اور دانائی سے خالی نہیں، کیونکہ بچے بظاہر سوتے میں نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ جاگتے ہوتے ہیں۔ 2-3 سال کے بچوں کا بھی عام طور پر یہی حال ہے۔ ایسے بچے اپنے ماں باپ کو جنسی ملاپ کی حالت میں بیدار ہوتے ہیں دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، اور اکثر ان کا برا حال ہوتا ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ رات کی گہرائی سیاہی میں ان کی آنکھوں پر پردہ نہیں ڈال سکتی ہے، اس لیے کہ حرکات و سکنات سے بھی چھوٹے بچوں کی نیند اجاڑ ہو جاتی ہے، اور یہ جو چیز بچوں میں جنسی بے راہ روی کے جراثیم سرایت کر جاتی ہے اور ابتدا سے ہی ان کی عادتیں بگڑنے لگتی ہیں۔ جو بچے ماں باپ کے ساتھ ایک کمرے میں سوتے ہیں اور ان کی حرکتوں سے متاثر ہوتے ہیں، جبکہ شریعت اور عقل کی روح سے اس کے سخت مخالف ہے، اس لیے ماں باپ کو اس معاملے میں سخت احتیاط اور پرہیز کی ضرورت ہے۔ علامہ مناب جامع صغیر کی شرح میں فرماتے ہیں کہ جب تمہاری اولاد 10 برس کی عمر کو پہنچ جائے تو ان کے وہ بستر جہاں وہ سوتے ہیں الگ کر لو۔ ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مرد مرد کے سطر کی طرف نہ دیکھے اور نہ ہی عورت عورت کے سطر کی طرف دیکھے، اور مرد مرد کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو اور عورت عورت کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو، یعنی کہ عورت عورت اور مرد مرد ایک ہی جو ہے وہ اوڑھ لے کر نہ سوئے۔ اس میں بھی ایک حکمت پیش نظر ہے کہ مرد زان برائی سے محفوظ رہے اور اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھے، کیونکہ جب خلوت اور ایک ہی بستر پر انہیں سونے کا موقع ملے تو شیطانیت کا دروازہ کھلنے میں دیر نہیں لگتی۔ شریعت اسلامی نے اس دروازے کو بند کرنے کے لیے تعلیم دی ہے کہ 10 سال جو کہ شعوری عمر کی ابتدا ہوتی ہے سے ہی پابندی عائد کر دی جائے تاکہ برائی کے راستے سے دور ہو جائیں۔ اس لیے ہم اس بات کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے اور اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دینی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اور ہماری اولاد کو ایسے فتنے سے محفوظ رکھے۔ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے اس اسلامی میں اصلاح چینل کو نہیں سبسکرائب کیا تو برائے کرم سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن کی گھنٹی کو ضرور بجائیے تاکہ آپ کو نئی ایسی دینی اور تعلیمی ویڈیو سننے کو ملتی رہیں، اور آپ لوگ اس سے مزید جو ہے استفادہ حاصل کر سکیں۔
محترم ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔